नहमदु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ तलबा, ये तस्हीलुल निशा हिस्सा सोम का 32वां सबक पेश खिदमत है। इस सबक का उन्वान है माल हदीस शरीफ, हदीस शरीफ के साथ, यानी हदीस शरीफ के साया में। अन अबी मूसा अल-अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु, हज़रत अबू मूसा अशअरी रज़ियल्लाहु अन्हु से मरवी अन्हु क़ाल, आपने फरमाया क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी सरकार ने इरशाद फरमाया। गोया ये मरफू हदीस है। मसलुल मोमिन, मोमिन की मिसाल, अल्लज़ी यक़रउल कुरान, जो कुरान पढ़ता है, कमसालिल उतरुज्जाते, ऐसे है जैसे चकोतरा, रिहा तय्यबुन, उसकी खुशबू उम्दा होती है, बताम तय्यबुन, और उसका जायका भी उम्दा है। व मसलुल मोमिन अल्लज़ी ला यक़रउल कुरान, और वो मोमिन जो कुरान नहीं पढ़ता उसकी मिसाल ऐसे है कमसालित तमरा, जैसे खजूर, जैसे खजूर, ला रिहा, उसकी बू नहीं होती, बताम हुल्वुन, और उसका जायका मीठा होता है। व मसलुल मुनाफिके, और मुनाफिक की मिसाल अल्लज़ी यक़रउल कुरान, जो कुरान पढ़ता है, कमसालिर रैहानते, जैसे नाज़बो, रिहा तय्यबुन, उसकी खुशबू अच्छी होती है, व तामुहा मुर्रुन, उसका जायका कड़वा होता है। कमसालिर रैहानते, जैसे नाज़बो, रिहा तय्यबुन, उसकी खुशबू उम्दा होती है, व तामुहा मुर्रुन, और उसका जायका कड़वा होता है। व मसलुल मुनाफिक अल्लज़ी ला यक़रउल कुरान, और उस मुनाफिक की मिसाल जो कुरान नहीं पढ़ सकता, कमसालिल हंज़ला, ऐसे ही है जैसे हंज़ला, कुर्तुमा, अंदरायन, एलवा। और मुनाफिक की मिसाल जो कुरान नहीं पढ़ता ऐसी है जैसे अंदरायन, एलवा। लैसा लारियुन, उसकी कोई खुशबू नहीं होती, वलाकिन वतामुहा मुर्रुन, और उसका खाना कड़वा है, और उसका जायका कड़वा है। शरहुल हदीस। कान अल अरब कबल अल इस्लाम, कबल अज इस्लाम अरब उम्मतन उम्मियतन, एक अनपढ़ कौम थे, ला यारिफून अल किराअत वल किताबा, लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, पढ़ना लिखना नहीं जानते थे। लम्मा नज़ल अल कुरानुल करीम, जब कुरान करीम उतरा, दाहुम, उसने उनको बुलाया, इलल उलूम वल मारिफ, उलूम व मारिफ की तरफ। फ़अक़बल अल मुस्लिमून अला क़िराअतिल कुरान व हिफ़्ज़ी, मुसलमानों ने कुरान करीम के पढ़ने और उसके हिफ़्ज़ करने की तरफ तवज्जो दी। फ़ी हाज़ल हदीस शरीफ, इस हदीस मुबारका में, क़द सबर रसूल करीम, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्वीर कशी की है अहवाल मुस्लिमीन, मुसलमानों के अहवाल की। बिन्निस्बत इला तिलावतिल कुरान वल अमल भी, तिलावत कुरान और उस पर अमल की बनिस्बत। यानी इस हदीस मुबारका में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तस्वीर कशी फरमाई है मुसलमानों की हालात की बनिस्बत उनके दिन भर की एक्टिविटीज से। फल मोमिन अल्लज़ी यक़रउल कुरान, और मोमिन जो कुरान पढ़ता है, वह यामल भी, और उस पर अमल करता है, काल उतरुज्जाते, वो ऐसे ही है जैसे चकोतरा, फी तीब ज़ाहिर वल बातिन, ज़ाहिर बातिन की खुशबू के एतबार से। फनासो यश्ताकुना इला रुयती, लोग उसे देखना चाहते हैं, वह समाए सीरती, और इसकी सीरत को सुनना चाहते हैं, कमा हम यश्ताकुना इलाल उतरुज्जा, यानी मोमिन की सीरत के बारे में लोग जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, सुनना चाहते हैं, जिस तरह के वो एक फल है जिसका नाम है चकोतरा, उसकी सिमा सीरत, यानी उसके अहवाल, उसके बारे में जानना चाहते हैं।
کما ہم یشتاقون الی الاترجہ، اتنی مقدار جتنی کہ کما ہم یشتاقون الی الاترجہ، جس طرح کہ وہ چکوترا کی طرف مشتاق ہوتے ہیں، چکوترا کے دیکھنے کا، اس کو استعمال کرنے کا شوق رکھتے ہیں۔ فالمومن الذی یقرأ القرآن، دوسری مثال، یعنی اس حدیث مبارکہ میں مومن کی احوال کے مختلف صورتیں بیان کی گئی۔ ایک وہ مومن ہے جو قرآن پڑھتا بھی ہے، اس کی تلاوت کا بھی عادی ہے اور اس پر عمل درآمد بھی ہے۔ دوسرا وہ مومن ہے الذی یعمل بالقرآن، جو قرآن پر عمل کرتا ہے لیکن لا یجید القراءۃ ولا یقرأ، او لا یقرأ، یا اسے نہیں پڑھتا، لیکن لا یجید قراءۃ، لیکن وہ اس کی قراءت اچھی طرح نہیں کر سکتا، اور لا یقرأ، یا وہ پڑھتا ہی نہیں ہے، کالتمرۃ، جیسے کھجور، لا ریح لها، اس کی کوئی بو نہیں ہوتی، ولکن طعمها حلو طیب حلو، لیکن اس کا ذائقہ بہترین عمدہ ہوتا ہے، وہی من اعظم الاغذیہ، اور یہ بڑی غذاؤں میں سے ایک ہے۔ نمبر 3، فالمنافق الذی یقرأ القرآن ولا یعمل بہ، وہ منافق جو قرآن پڑھتا ہے اور اس پر عمل نہیں کرتا، کالریحانۃ، ایسے ہی ہے جیسے نازبو، جیسے نازبو، ریحھا طیب، اس کی خوشبو اچھی ہے، وطعمھا مر، اور اس کا ذائقہ کڑوا ہے۔ فمن یراه، اور اس منافق کی مثال کیسے دی؟ جو قرآن پڑھتا ہے لیکن اس پر عمل، اس کی تعلیمات پر عمل نہیں کرتا، جیسے نیاز بو ہوتی ہے، ریحھا طیب، اس کی بو عمدہ ہے، وطعمھا مر، اور اس کا ذائقہ کڑوا ہے۔ فمن یقرأ القرآن، جو اس کو دیکھتا ہے، یقرأ القرآن، وہ قرآن پڑھ رہا ہے، یستصغر نفسہ بجانب، اس کی جانب یعنی اس کے مقابلے میں وہ اپنے آپ کو حقیر سمجھتا ہے، چھوٹا سمجھتا ہے، ولکن فی میدان العمل بعید عن القرآن، لیکن وہ قریشی لوگ تو عمل کے میدان میں جو ہے وہ کیا ہے، قرآن سے دور ہوتے ہیں، قرآن کی تعلیمات پر ان کا عمل نہیں ہوتا، قرآن کریم انہوں نے پڑھا ہوا ہوتا ہے۔ فالمنافق الذی لا یقرأ القرآن ولا یعمل بہ، اگلی کیٹیگری کیا ہے کہ وہ منافق جو قرآن نہیں پڑھتا اور اس پر عمل نہیں کرتا، کالحنظلۃ، والمنافق الذی لا یقرأ القرآن، وہ منافق یعنی چوتھی صورت اس حدیث میں جو بیان کی جا رہی ہے وہ ہے کہ جو قرآن نہیں پڑھتا اور اس پر عمل نہیں کرتا، کالحنظلۃ، ایسی ہے جیسے تما، لیس لہا ریح، یا اندرائن، جس کی نہ کوئی خوشبو ہوتی ہے، وطعمھا مر، اور اس کا ذائقہ بھی ترش ہوتا ہے۔ فقد خلا ظاہر ھذا المنافق وباطن من الخیر، اس منافق کا ظاہر اور باطن خیر سے خالی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آج کا سبق مکمل ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔